अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। अलम तरा इलल्लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक युरीदूना अन यतहकमू इलत्ताग़ूत वक़द उमिरू अन यकफ़ुरू बिह इलत्ताग़ूत वक़द उमिरू अन यकफ़ुरू बिह वयुरीदु शैतानु अन युदिल्लहुम दलालन बईदा वइज़ा क़ील लहुम तालौ इला मा अंज़लल्लाहु व इलर रसूलि रअयतल मुनाफ़िक़ीन वइलर रसूलि रअयतल मुनाफ़िक़ीन यसुद्दूना अन्क सुदूदा फ़कैफ़ इज़ा असाबतहुम मुसीबतुम बिमा क़द्दमत अयदीहिम सुम्म जाऊका यहलिफून बिल्लाहि इन अरदना इल्ला इहसानन व तौफ़ीक़ा उलाइकल्लज़ीना यअलमुल्लाहु मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अअरिद अन्हुम वइज़हुम वक़ुल लहुम फ़ी अनफ़ुसिहिम क़ौलन बलीग़ा वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फ़स्तग़फ़रुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क्या तुमने उन्हें न देखा जिनका दावा है कि वो ईमान लाए उस पर जो तुम्हारी तरफ उतरा और उस पर जो तुमसे पहले उतरा, फिर चाहते हैं कि शैतान को अपना पंच बनाएं, और उनको तो हुक्म ये था कि उसे असलन ना माने, और इब्लीस ये चाहता है कि उन्हें दूर बहकावे। और जब उनसे कहा जाए
کہ اللہ کی اتاری ہوئی کتاب اور رسول کی طرف آؤ تو تم دیکھو گے کہ منافق تم سے منہ موڑ کر پھر جاتے ہیں۔ کیسی ہوگی جب ان پر کوئی افتاد پڑے بدلہ اس کا جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ پھر اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمہارے حضور حاضر ہوں اللہ کی قسم کھاتے کہ ہمارا مقصود تو بھلائی اور میل ہی تھا، ان کے دلوں کی تو بات اللہ جانتا ہے، تو تم ان سے چشم پوشی کرو اور انہیں سمجھا دو اور ان کے معاملہ میں ان سے رسا یعنی مؤثر بات کہو۔ اور ہم نے کوئی رسول نہ بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمہارے حضور حاضر ہوں اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائے تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 60 سے آیت نمبر 64 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔